बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग सब खैर खैरियत से होंगे, हंस रहे मुस्कुरा रहे होंगे। अल्लाह पाक सब आप सबको इस तरह हंसता मुस्कुराता रखे, आमीन सुम्मा आमीन। नाज़रीन, ये है मेरी वो दिल से दुआ जो कि डेली मैं आप लोगों को देती हूँ, क्योंकि दिल से जो दुआ निकलती है और बात निकलती है वो असर रखती है। रमज़ान की आमद है, रमज़ान का महीना आ रहा है, रहमतों का महीना आ रहा है, बरकतों का महीना आ रहा है, फजीलतों का महीना आ रहा है। तो ये सारी फजीलतें जो है वो हमने समेटनी है और लूटनी है, लेकिन इबादत का अमल अपना जारी रखिएगा। नमाज की पाबंदी कीजिएगा, क्योंकि नमाज दीन का सुतून है। रोज़ा रखिएगा, कोशिश कीजिएगा। हमारे बहुत से बहन भाई ऐसे होते हैं जिनसे रोज़ा नहीं रखा जाता, जो कि बहुत प्रॉब्लम का शिकार होते हैं। किसी को शुगर होता है, किसी को ब्लड प्रेशर होता है, जिसकी वजह से वो रोज़ा नहीं रख पाते। लेकिन एक ट्राई जो है वो ज़रूरी है। देखें अल्लाह पाक तो कि आपके साथ क्या मसला दरकार है, तो अल्लाह पाक उस पे आपकी रहमतों से, बरकतों से आपकी जिंदगी को आसान बनाएंगे। लेकिन आप नियत करें, आपसे अगर नहीं हो पाता तो अल्लाह पाक तो सब जानते हैं। आप नियत करें और नियत करके जो है रोजे की, और आप सुबह उठें और दही का इस्तेमाल करें तो आपको प्यास नहीं लगेगी। अपनी टैबलेट्स वगैरह वो सहरी में ले लें, तो वो जिंदगी जो है वो आपकी आसान हो जाएगी और गुलजार हो जाएगी। और जब रमजान के बाद जब ईद आएगी तो आप देखिएगा आपकी जिंदगी में कितना ज्यादा डिफरेंस आपको फील होगा। इसी के साथ साथ अपने शो की तरफ बढ़ती हूँ। जनाब, आज का शो भी हमारा होने वाला है जबरदस्त, शानदार, जानदार, क्योंकि आप लोग जानते हैं जब कहकशां फैसल आती हैं तो ऐसे तो नहीं आते। जनाब, हम आपके लिए एक बेहतरीन शो डिजाइन किया है। आज भी हमारे साथ गेस्ट होंगे हमारे मौजूद मोहम्मद अरीब शेख साहब, जो कि हमारी सहरी ट्रांसमिशन के होस्ट हैं। जी हाँ, रिवील कर दिया मैंने यहाँ पर। मेट्रो वन न्यूज आज आपके रमजान ट्रांसमिशन जो लेके आए हैं आप लोगों के लिए, जिससे आप लुत्फ अंदोज हो जाएंगे और सीखेंगे, इस्लाह होगी, अवेयरनेस होगी। क्योंकि हमारा ये मोटिव है, मेट्रो वन न्यूज का ये मोटिव है कि आपके लिए जो भी ट्रांसमिशन हम डिजाइन करते हैं वो इस तरह की हो कि आवाम को उससे इस्लाह फराहम हो और आपकी जो है वो इबादत में वो कहीं ना कहीं आपको फैजियाब हो। इसी के साथ साथ शेफ नौरीन हमारे साथ होंगी, जो डेली लेके आती हैं जबरदस्त रेसिपी। क्या रेसिपी है वो मैं नहीं बताऊंगी, क्योंकि शेफ नौरीन नाराज हो जाती है। यार, वो मेरी सहेली है, फिर मुझे अच्छा नहीं लगता जब उनकी नाराजगी होती है। इसी के साथ साथ ये है डेली शो का पहले सेगमेंट का अहवाल। दूसरे सेगमेंट के हवाले से आपको बताती चलूं कि हमारे साथ मौजूद होंगे हाजीदीन मोहम्मद साहब। उनसे आपकी मुलाकात करवाएंगे और जानेंगे स्किन के मसाइल के हवाले से। स्किन है, गर्मियों के मसाइल की वजह से स्किन में बहुत ज्यादा प्रॉब्लम्स आ जाती है। किसी किसी को फंगस हो जाता है, किसी को एलर्जी हो जाती है। इस सब बातें जो है वो जानेंगे हाजीदीन मोहम्मद साहब से। इसी के साथ साथ नाज़रीन, ब्रेक का टाइम आ गया है, क्योंकि वक्फा जरूरी है प्रोग्राम आगे बढ़ाने के लिए। जैसे जिंदगी में जो है वो आपकी खुशियां जरूरी है, इसी तरह हमारे प्रोग्राम में मुस्कुराती सुबह में वक्फा जरूरी है। तो कहीं जाइएगा मत, देखते रहिए मुस्कुराते। जी नाज़रीन, वेलकम बैक टू द शो। आपको खुशामदीद करती हूँ आपके फेवरेट शो में, जिसका नाम आप लोगों को पता है और मेरा नाम भी पता है, इंट्रो में बता चुकी हूँ। जैसे कि मैंने अपने पूरे शो का अहवाल आप लोगों को फराहम किया था, तो मैं मिलवाती हूँ अपने गेस्ट से। हमारे मौजूद मेहमान हैं और हमारी सहरी ट्रांसमिशन, रमजान ट्रांसमिशन की होस्ट कर रहे हैं मोहम्मद अरीब शेख साहब। बढ़ते हैं उनकी तरफ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं आप? खैरियत से? मैं अल्हम्दुलिल्लाह खैरियत से हूँ, बहुत प्यारी हूँ बचपन से अल्हम्दुलिल्लाह। मेरे प्यारे भाई मोहम्मद अरीब शेख साहब, आप ये फरमाइएगा आप खैरियत से हैं? मैं अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का एहसान है। और आज आकर ये इस सेगमेंट में आकर बड़ा खुशकिस्मत महसूस कर रहा हूँ और बहुत मजा आ रहा है। बहुत एक एनर्जी लेवल है आपका माशाल्लाह। ब्रेक से पहले जिस तरीके से आप गुफ्तगू कर रही थी, वाकई काफी एनर्जेटिक है। थैंक यू सो मच। ये मुस्कुराती सुबह का जो हमारा सेट है, मुस्कुराहटें बिखेरने के लिए हम लोग जो है वो इसको डिजाइन करते हैं, क्योंकि यूजुअली सुबह सुबह लोग उठते हैं, उठते ही मूड कैसा होता है। तो मेरी ये जिम्मेदारी, और मैं अपने साथ शेफ नौरीन हमारी जो है उनको भी शामिल करती हूँ, कि हमने एक बीड़ा उठाया है कि हमारा 2 घंटे का जो पूरा शो है, कोई भी देखे तो एक दफा तो मुस्कुरा ले। अगर वो मुस्कुरा लेता है एक दफा, तो देखें हमारा शो करने का मकसद पूरा हो जाता है। ऐसा ही बिल्कुल। अच्छा, मुझे ये बताइए अरीब अपने बारे में कि जिंदगी कैसी गुजर रही है, कैसा रहा सफर, एक सफर मुकर्रर से लेकर मेजबानी तक का सफर, और हैदराबाद की सरजमीन से उठकर कराची आए हैं आप माशाल्लाह, और मेजबानी कर रहे हैं मेट्रो वन न्यूज पर। तो कैसा महसूस कर रहे हैं? कहते हैं फिरते हैं जिन गलियों में होके आजाद, नजर आते हैं हर सू वही सरसब्ज़ शाहदाब, और जहाँ कसीर तादाद हैदर के चाहने वालों की अहले नजर कहते हैं उसे हैदराबाद। तो उस सरजमीन से आया हूँ जो हैदर के दम से आबाद है और उन्हीं के नाम से आबाद है। और बहुत एक मुख्तलिफ तजर्बा था मेरा, जितने पहले मुकर्रर हैं उनसे तो खासा ही मुख्तलिफ था और बहुत इंटरेस्टिंग था। काफ़ी उतार चढ़ा हुआ है, बड़ा मज़ा आता है जब वो चीज़ें याद करते हैं कि जब जिस तरीके से कराची आया करते थे और कॉम्पिटिशन्स में बोला करते थे, ट्रांसमिशंस में बोला करते थे, और अब खुद एक नशरियात को होस्ट करना एक काफ़ी अलग तजर्बा है। पहले हम जो है वो ये समझ लें कि ऑडिशंस देने जब आते थे तो हम बाहर सेट के बाहर बैठे हुआ करते थे, और अब ऐसा है कि हम सेट के अंदर हैं। तो एक मुख्तलिफ चीज़ है और मुझे काफ़ी मज़ा आ रहा है और एक नया तजुर्बा है। ऐसा नहीं है कि
ساری چیزیں ایک دم مل جاتی ہیں, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ میرے رب نے مجھے بہت نواز دیا. سبحان اللہ. اور قرآن میں اللہ کہتا ہے نا وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ بِيَدِكَ الْخَيْرُ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. تو وہ ہر چیز پہ قادر ہے بے شک, اور انہی کے فضل کرم سے ہے, اور تمام چیزیں اسی طریقے سے چل رہی ہیں. اسی طریقے سے چل رہی ہیں. بڑا اچھا آپ نے جو ہے وہ بتایا کہ آپ حیدرآباد کی زمین سے آئے ہیں, اور مجھے بہت اچھا لگتا ہے کہ جیسے آپ نے اپنے بتایا باتوں میں کہ آپ نے بہت محنت کی, بہت کوششیں کی, جو آڈیشنز وغیرہ کا ذکر کیا. تو وہ یہ بتائیے کہ کب سے ایسا سوچا کہ میں جو ہے وہ یہ کرتا ہوں, ہوسٹنگ کرنے کے بارے میں بچپن سے شوق تھا؟ بچپن سے خاصا شوق نہیں تھا. میری والدہ جو ہے وہ اس چیز کو بہت خاص طور پر دیکھتی تھی. اس وقت ڈاکٹر عامر لیاقت حسین صاحب کا بڑا پروگرام ہٹ پر جاتا تھا. تو مجھے آج بھی یاد ہے وہ دن جب میری والدہ نے مجھے ایک دفعہ ایک مذاکرتاً جملے میں نہیں کہہ دیتی والدہ کہ یار میں چاہتی ہوں میرا بچہ ایسا ہو, ایسا کام کرے. تو نہیں پتا کس طریقے سے چیزیں. پھر مجھے یاد ہے 2015 کے اندر جب پہلی دفعہ اسپیچ کی تو انہی کے پروگرام میں کی تھی, اور وہ جج تھے آڈیشنز میں. تو ٹانگیں کپ کپا رہی تھیں, کہاں پہ ٹانگ جائیں گی, تو وہ چیزیں ہمارے ساتھ ہو رہی تھی. اور بڑا ایک اچھا تجربہ تھا, وہ ایک پیک ٹائم تھا, اور وہاں پر ایک وہ موقع ملا تھا. اور مجھے ابھی بھی یاد ہے کہ کوئی تقریباً 13 سے 14 ہم نے ای میلز کی تھیں, اس کے بعد جا کے ہمیں کال آئی تھی. تو ایک بڑا پروسیس ہوتا تھا اس ٹائم پہ. تو جب سے چیزیں کر رہے ہیں, پھر اس کے بعد مختلف چینلز سے بولا, مختلف چیزیں کی, چیزیں کی مختلف, اور آج ماشاءاللہ یہاں ہے میٹرو ون نیوز پر ہمارے ساتھ. اور رمضان میں آپ دیکھیں گے ساری کی ٹرانسمیشن کریں گے محمد عریف شیخ صاحب انشاءاللہ. مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں کو بہت مزہ آنے والا ہے, کیونکہ جس طرح سے ان کا گفتگو کا لہجہ ہے وہ بھی بڑا زبردست ہے آپ کا. آپ جس طرح سے باکمال طریقے سے بات کر رہے ہیں, مجھے اندازہ ہو رہا ہے کہ میٹرو ون نیوز پر جب آپ کریں گے ساری ٹرانسمیشن تو لوگ بہت لطف اندوز ہونے والے ہیں, اور بہت کچھ سیکھنے کو ملے گا. کیا کیا چیزیں ہیں جو آپ نے ڈیزائن کی ہیں؟ تھوڑا سا سسپینس رکھوں یا پھر آپ بتانا چاہیں گے؟ سسپینس رکھنا ضروری ہے نا. ایک علامہ اقبال کا شعر ہے کہ بزم رسالت میں لے گئے مجھ کو, حضور آئے رحمت میں لے گئے مجھ کو, اور کہا حضور اے اندلی پہ باغ حجاز, کلی کلی ہے تیری گرمی گداز, اور نکل کر باغ جہاں سے ورنگ بو آیا, ہمارے واسطے کیا تحفہ لے کے تو آیا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں بہت سارے تحائف کوشش کریں گے, ہدیتاً تحفتاً نذرانتاً ہم یہ کوشش کر سکتے ہیں کہ ہم اپنی عقیدت سے ان کو راضی کرنے کی کوشش کریں. اور بہت مختلف سیگمنٹس ہیں, اور بڑا ایک یونیک طریقہ ہے. اور یہ سمجھ لیں کہ کل پرسوں میں ہم نے ایک ایسی چیز بھی کی جس سے میٹرو کی جو پوری ٹیم ہے وہ تھوڑا سا پریشان ہو گئی کہ اتنے لوگ ایک دم آ گئے, اور آڈیشن شروع ہو گئے, چیزیں شروع ہو گئی. تو ایک نئی چیز ہے, اور سب نے بڑا اپریشیٹ کیا. اور ڈاکٹر بلند اقبال بھائی ہیں, اور مختلف جو اسٹاف ممبرز ہیں جو ہمارے ساتھ ہوتے ہیں, جو ہماری ایک بات پر ہمیں پانی لا کر دیتے ہیں, جو چیزیں لا کر دیتے ہیں, ان سب کے بھی بڑے شکر گزار ہیں. وہ بہت کوآپریٹ کرتے ہیں. تو اللہ پاک ان سب کو خوش رکھے. آمین ثم آمین. آپ نے اپنی باتوں میں ابھی ذکر کیا والدہ محترم کا, تو فیملی کس طرح سپورٹ کرتی ہے؟ کیا کبھی اختلاف کیا؟ کیا کبھی کسی چیز کو کرنے سے آپ کو روکا گیا؟ تو وہ ہمارے ساتھ ڈسکس کریں. روکا تو کہیں نہیں گیا, البتہ ایسا ہوا کہ بہت زیادہ سپورٹ ملا, اور ابھی بھی ایسا ہی ہے کہ چونکہ حیدرآباد سے یہاں پر آنا ایک مشکل ٹاسک تھا, اور کبھی والدہ سے دور رہا نہیں. اچھا. اور پیرنٹس سے مطلب یوزلی ایسا ہوتا ہے کہ والد صاحب جو ہے وہ کہتے ہیں بھائی یہ موجود ہے, ان کی موجودگی کافی ہے. وہ مجھے اس طریقے سے ڈیل کرتے ہوئے کہتے ہیں یہ صاحب موجود ہیں, ان کی موجودگی کافی ہے, کوئی مسئلہ نہیں ہے. تو ان دونوں کی محنت ہے, ان دونوں کی کاوشیں ہیں. اس کے بعد اساتذہ کرام ہیں میرے, جتنے اساتذہ کرام ہیں میں ان سب کا بڑا مشکور و ممنون ہوں. ان سب کا شکریہ کہ ان سب کی محنت ہے, خواہ وہ انہوں نے ڈانٹ کر سمجھایا ہو, خواہ انہوں نے محبت سے سمجھایا ہو, خواہ انہوں نے مار کر سمجھایا ہو. تو نرسری سے لے کر ابھی تک جتنے اساتذہ کرام ہیں, جتنے دوست احباب ہیں, خاص طور پر بالخصوص جو جتنے بھی ہمارے سید صاحب ہیں, اور جتنے میرے جو اس ساتھ میرے اس وقت ٹرانسمیشن میں ہیں, ان سب کا بڑا مشکور ہوں, بڑا شکریہ ان لوگوں کا. فیملی کا سپورٹ رہا, اور فیملی نے جو ہے وہ خاصا دوستوں کے تھرو بھی سپورٹ کروایا. کہ کہا کہ بھئی یہ تمہارا دوست ہے, اور اس کو بتانا نہیں, یہ چیزیں ہماری طرف سے کر دو, اور کہنا تم نے کی ہیں. اچھا. تو فیملی اس طریقے سے پیمپر کر کے رکھتی ہے, اس طریقے سے ڈیل کرتی ہے. دیکھیں جی, اتنا خوبصورت ایک رشتہ ہوتا ہے. میں کہتی ہوں ماں باپ کا, بہن بھائیوں کا, فیملی جو ہے وہ آپ کو بہت میٹر کرتی ہے. آپ کی ہر زندگی کا کوئی بھی آپ کا عمل ہو, آپ کسی اگر سٹارٹنگ میں ہے تو بھی, یا اگر آپ کامیاب ہو چکے تو بھی, جو ہمارے نیو کمرز آنے والے ہیں عریب, جو کہ جن کی زندگی میں کوئی موٹیویشن ہی نہیں ہے, وہ چاہتے ہیں کچھ کرنا لیکن کر نہیں پاتے, ان کے لیے کیا فرمائیں گے؟ میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ کفن کا کاف ہٹانا ہے, فن بنانا ہے.
कफन का काफ हटाना है, फन बनाना है, हमारा काम दुखन को सुखन बनाना है। वाह। अब इसके आगे के सब काम तितलियों के सुपर, तुम्हें तो बाग बनाने का मन बनाना है। तो उन्हें सिर्फ अपना जहन बनाना है और कोई ऐसी बात नहीं है, कोई खासा खा इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है। जितने भी दोस्त हैं, जितने भी न्यू कमर्स हैं, जितने भी अहबाब हैं जो डिबेट की फील्ड से ताल्लुक रखते हैं या बोलते हैं, मुझसे अच्छा बोलने वाले मौजूद हैं। मैं हमेशा ये बात कहता हूँ, बारहा कहता हूँ, और उन्हें सिर्फ फोकस रखना है और कुछ नहीं है। मैंने अभी स्टार्टिंग में आयत कोट की ना, वो तो इज्जु मंतशा वो तो जिल्ल मंतशा, वो तमाम काम उसके हैं। बेशक जो हमारे हिस्से का काम है वो हमने करना है। और हम यूजुअली ये करते हैं कि हम जो हमारे हिस्से का काम है वो हम नहीं करते, जी। हम दूसरों पे मुनहसिर हो जाते हैं। बिल्कुल। मतलब ये उस पे मुनहसिर है जहां से चाहे रास्ता निकाले, जहां पे एड़ियां रगड़े वहीं से चश्मा निकाले। बिल्कुल। और उसे कहना मुझे उससे मोहब्बत हो गई है, उसे कहना मेरे मसले का हल निकाले। तो तमाम मसलों का हल कुरान के अलावा नहीं निकल सकता। सुभान अल्लाह, बेशक। और रब्बे करीम की जात के सपोर्ट के बगैर, क्योंकि अगर मैं इस नजरिए से चलता हूं कि अगर आप अपनी मशीनरी जो है वो रब्बे बारी ताला से ले लेंगे, तजर्बा अहले बैत से, साहबा कराम से ले लेंगे, और जब उसको चलाने का हुनर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ले सल्लल्लाहु अलैहि लेंगे, वसल्लम। तो फिर उसके बाद जो आप जिस तरीके से उस मिशन पे काम करेंगे, मैं समझता हूँ कोई और नहीं कर सकता। सुभान अल्लाह, बहुत बजा फरमाया, बहुत खूबसूरत फरमाया। और मुझे आपसे बातें करके और आपसे गुफ्तगू फरमा के इतना अच्छा लग रहा है अरीब, के आपसे बातें करी हूँ तो ऐसा लग रहा है हमारी पहली मुलाकात जी है। हाँ। लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है पता नहीं हम कैसे, पता नहीं कहाँ से मैं आपसे बातें करी हूँ, पता नहीं पुराने साल हम बातें गुफ्तगू फरमाते रहे हूँ, जैसे ऐसा मुझे फील हो रहा है। लेकिन मुझे बहुत अच्छा लगा कि आपने इतना अच्छा लोगों को बताया, मोटिवेशन दी हमारे जो न्यू कमर्स हैं जो कि आना चाहते हैं इस फील्ड में। नसीब का और किस्मत का कितना अमल दखल समझते हैं? नसीब और अमल दखल से ज़्यादा बेहतर, मतलब अगर मैं समझूं तो वो है दुआ, क्योंकि उससे तमाम चीज़ें बदल जाती हैं। मुझे खासा याद नहीं पड़ता, और मैं बस एक ही गुजारिश करूंगा, जितने अहबाब इसको देख रहे हैं, जितने अहबाब मोहब्बत करने वाले हैं अपने वालिदैन से, तो सबका एहतराम करें। उनकी दुआ खासा असर रखती है। खा हम आलम दीन के पास जाते हैं, उनका एक अलग रुतबा है, बिल्कुल। कैटेगरीज है ना, तो सबकी कैटेगरीज को देखते हुए चलें, सबसे दुआएं लें, सबसे मोहब्बत करें। और ना हम मैं हमेशा कहता हूँ कि तुम्हें एक बड़ी खूबसूरत चीज़ है मोहब्बत, और अगर हम मोहब्बत करेंगे ना तो तमाम चीजें बेहतर हो जाती हैं। बिल्कुल। तो आप किसी से भी करें, मैं ये नहीं कहता कि सिर्फ लड़कियों से करें, हाँ। या ऐसी कोई बात है, ऐसा नहीं है। मोहब्बत आप किसी से भी कर सकते हैं। अभी जो मेरे बैक स्टेज जो सारा स्टाफ बैठा हुआ है, जो लोग बैठा हुआ है, मुझे उनसे भी मोहब्बत है। तो मोहब्बत की किस्में हैं, और सबसे मोहब्बत करें। और जितना मोहब्बत में असर है, और जितना मोहब्बत में पाकीज़गी है, जितना मोहब्बत में लुत्फ है, जितना मोहब्बत में चाशनी है, जितनी मोहब्बत के अंदर रवानगी है, जितनी खूबसूरत है ना मोहब्बत, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत तो कमाल ही है ना, फिर अहले बैत से मोहब्बत उससे ज्यादा उम्दा चीज है, फिर सहाबा किराम से मोहब्बत तो वल्लाह कमाल ही हो जाता है। तो मैं तो हमेशा ये कहता हूँ कि मुझे जो है वो जो कुछ मिला है इन तमाम के सदके मिला है, सुभान अल्लाह। और मैं जो कुछ करता हूँ वो इनके सदके से करता हूँ, वरना खाक मुझ में कमाल रखा है, मुस्तफ़ा ने संभाल रखा है, आका ने संभाल रखा है, मेरी क्या औकात है। मैं तो बस ये है कि आप यहाँ बोल रही हैं और मैं यहाँ पर सिर्फ बात कर रहा हूँ, और मुझे नहीं पता कि ना कि लफ्ज कहाँ से आ रहे हैं। मैं अभी भी वहीं पर ही बैठा हूँ, उसी सरजमीन पे बैठकर बात कर रहा हूँ, और यकीन करें कि मेरे इस वक्त औसान खता होने की सूरत में है कि मैं उस शख्सियत का, क्योंकि जिसका जिक्र रब ने कर दिया, जिसका जिक्र रब ने बुलंद कर दिया, उस शख्सियत का जिक्र जो है वो मैं कर रहा हूँ। मतलब मैं शायद इतना हकीर सा बंदा शायद इस काबिल है कि वो हल्का सा, मतलब उनका नाम ले सकता है, अपने होठों से जंबिश करके उनका नाम पुकार सकता है, उन्हें अपना समझ सकता है। ये बहुत बड़ी बात होती है। कोई किसी को सब कुछ दे देता है, अपना महबूब नहीं देता, ये हकीकत है। आप किसी से भी पूछ लें, वो कहेगा कि यार मुझे फलां से मोहब्बत है, तो यार वो चीज मुझे दे दो, तो नहीं देगा, वो कहेगा कि यार मैं नहीं दे सकता, यार मुझे मोहब्बत है, और रब ने तो अपना महबूब दिया है। तो इंशाल्लाह रमजान में सहरी में आप सबसे मुलाकात होगी, और बहुत खूबसूरत तरीके से महफिल भी सजाएंगे इंशाल्लाह। और इंशाल्लाह मैं आपको भी दावत दूंगा कि आप भी आए किसी सहरी में, जीनत बने सहरी की, और खूबसूरत तरीके से हम भी गुफ्तगू शनास करेंगे, और बड़ा मजा आएगा इंशाल्लाह, और बड़ी पुरनूर, बड़ी बाज़ौक़ और बहुत अच्छी महफिल होगी इंशाल्लाह, मुझे उम्मीद है। बिल्कुल, गुफ्तगू का सिलसिला अभी जारी रहेगा, लेकिन दे लेते हैं एक छोटा सा वक्फा। तो वक्फा जरूरी है जनाब, कहीं जाइएगा मत, देखते रहिए मुस्कुराती सुबह।
जी नाजरीन, खुश आमदीद करती हूँ आपका आपके फेवरेट शो में जिसका नाम है मुस्कुराते सुबह। और आज हमारे साथ मौजूद हैं मोहम्मद अरीब शेख साहब, जो कि सहरी ट्रांसमिशन मेट्रो वन न्यूज़ की रमज़ान ट्रांसमिशन का हिस्सा हैं और आज इस दफ़ा होस्ट करेंगे। और आप लोग देखेंगे कितनी खुशनुदी से और कितनी मोहब्बत से गुफ्तगू फरमाते हैं कि फूल झड़ते हैं इनके मुँह से माशाल्लाह। और हम जो है दुआ गो हैं कि पूरी रमज़ान ट्रांसमिशन, सहरी ट्रांसमिशन जो ये करें अरीब, वो बहुत अच्छी गुजरे और बहुत बाकमाल गुजरे। और इनकी गुफ्तगू से जिस तरह हम लुत्फ़अंदोज़ हुए, वो आप लोग भी जो है वो फैज़याब हो सकें, इस्लाह करेंगे आपकी, आपको बताएंगे दीन के बारे में, क्योंकि डिबेट माशाल्लाह बहुत अच्छी करते हैं, बढ़ते हैं उनकी तरफ। अरीब, मुझे ये बताइएगा अपनी टीम के बारे में फरमाइएगा कि किस तरह की टीम है, कितने सारे लोग हैं और आपकी टीम जो है आपका साथ कितना ज़्यादा देती है? मेरी टीम में खासा कोई इतने लोग मौजूद नहीं है, ठीक है, और मेरी टीम कोई 5 से 7 लोगों पे मुश्तमिल है। उसूलन ऐसा नहीं होता, एक बड़ी टीम होती है, बड़े लोग होते हैं, लेकिन और मजे की बात ये है कि जितने लोग हैं वो सारे मुझसे बड़े हैं। अच्छा, हाँ, और सारे ही मेरे सीनियर्स में से हैं। ठीक है। एक हमारे सैयद साद जाफरी भाई हैं जो तमाम चीज़ों को लीड कर रहे होते हैं। असद जफर साहब मीडिया देख रहे हैं, मार्केटिंग हेड है हमारे। हसन यहाँ मौजूद है, हसन असिस्टेंट प्रोड्यूसर है। ठीक है। प्रोड्यूसर हमारे हुरैरा खान है जो एक खासा तजुर्बा रखते हैं। अच्छा। और अपने आप में वो एक अंजुमन है और एक अच्छा। हाँ, उनकी एक वोकैबुलरी है, उनका एक अंदाज है। ऐसे ही कंटेंट हमारे एक भाई देख रहे हैं, मुफ्ती साहब हैं, वो देख रहे हैं। और कोऑर्डिनेशन हमारे सुलेमान सैनी साहब हैं, वो देख रहे हैं। वो भी ये समझ लें कि उनका 21 साल का तजुर्बा है माशाल्लाह, होस्टिंग्स में, इन चीज़ों में, और डिबेट्स में, नात ख़्वानी के जो मुकाबले होते हैं उनमें बच्चों को ट्रेन करना, ठीक है, ये तमाम चीज़ें। और मेरी पूरी टीम अल्हम्दुलिल्लाह वेल इक्विप्ड है। और मतलब ये समझ लें कि अगर टीम के पास सब कुछ हो और हथियार ना हो तो वो किसी काम की नहीं होती। लेकिन मेरी टीम के पास हथियार है, भले लोग कम हो ना, भले तादाद में कम है, मगर मक्तल में आएंगे। बगावत करने वालों को किसी का डर नहीं होता। और हमें इंसान की इंसानियत का बाब लिखना है, हमारा खून बोलेगा अगर सर नहीं होगा। तो ये तमाम लोग हैं, ये मोहब्बत करने वाले हैं और इन सबका बड़ा शुक्रगुजार हूँ यार। ये आप भाई है मेरे, आप सबसे मोहब्बत करता हूँ और आप सब बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। और मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह रमजान में आप 4 चांद लगा देंगे। इंशाल्लाह इंशाल्लाह, हमें भी पूरी उम्मीद है। आपसे ये पूछना चाहूंगी कि जैसे कि आपने ऑडिशंस का जिक्र किया, तो डिबेट के और नात ख़्वानी के ऑडिशंस हुए हैं, उसमें ये बताइए कि कोई ऐसा टैलेंट आपने देखा कि जो आपकी और हमारी जगह पे आके बैठ सके? आपकी जगह पे आके बैठ सके, मेरी जगह पे तो बहुत सारे लोग आएंगे, वो बैठेंगे और चले जाएंगे। बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं और मुझे बड़ी खुशी हुई कि मुझे ना सिर्फ कराची से बल्कि लसबेला से और न जाने कितने शहरों से क्यूरीज आई और उन लोगों ने बताया कि भाई फला फला शहर से भी राब्ता हुआ है। अच्छा। कि भाई आप आए, हम आना चाहते हैं आपके पास और हम जो है वो स्पीच करना चाहते हैं, हम जो है वो अपने ख्यालात का, तख़य्युलात का इजहार करना चाहते हैं और मेट्रो वन चैनल पे करना चाहते हैं। तो हमारे जो जज साहब हैं आबिद अली उमंग साहब, और खासा तजर्बा रखते हैं आबिद भाई। और आबिद भाई की मैं एक मिसाल दे दूं कि अभी चूंकि रमजान बहुत करीब है, तो हमने जब ऑडिशंस रखे थे तो आपको यकीन करना पड़ेगा, और हुआ ये था कि उन बेचारों की वाइफ का हार्ट अटैक था और वो बेचारे कमिटमेंट के इतने पक्के आदमी हैं कि वो उनको हॉस्पिटलाइज करवा कर फिर यहाँ पर आए। और यहाँ पर आकर जो है वहाँ उन्होंने अपने दोस्त अहबाब को छोड़ा, बेटे को छोड़ा, और फिर उसके बाद वो यहाँ पर आए और यहाँ पर आके ऑडिशंस कंडक्ट किए, फिर कंडक्ट करके भागते हुए वहाँ गए, फिर रात में आके उन्होंने जो है ना उन चीज़ों को मैनेज किया। तो आबिद भाई का एक खासा तजर्बा है और ये तमाम वो लोग हैं मेरे साथ के जो वाकई अपना एक मयार रखते हैं। और ये सब जो है वो, और मुझे इतनी खुशी है कि इन सबके रेफरेंस से वो बच्चे आ रहे हैं जो नया टैलेंट है जी। मुझे ऐसा नहीं महसूस हुआ कि मेट्रो वन पे वही रिवायती लोग आ रहे हैं, वही रिवायती बच्चे आकर अपने ख्यालात का इजहार कर रहे हैं। नया बच्चा स्कूल की यूनिफॉर्म में, अभी मैं जब यहाँ पर आया तो मुझे कहा यार आपने स्कूल के यूनिफॉर्म में बच्चे मौजूद थे, आपने कहाँ से बुला लिए बच्चे? तो हमने कहा यार देखें जरूरी था, वो जरूरी यूं था क्योंकि पता चलना चाहिए कि बच्चे बोलना चाहते हैं। ऐसा नहीं है कि सिर्फ हम 4 से 5 लोग ही हैं जो क्या नाम है गुफ्तगू शनास करते हैं या वो सिर्फ वही बोलते हैं। बहुत सारे अच्छा बोलने वाले बच्चे हैं और इतने कमसिन बच्चे आपको देखेंगे इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है, और वो बहुत खूबसूरत बोलेंगे। मुझे बड़ा मजा आया। मैं अभी डिस्क्लोज नहीं कर रहा उन बच्चों का कि वो क्या करेंगे, कैसे करेंगे, लेकिन वो बहुत खूबसूरत बोलेंगे। नात ख़्वानी में भी ऐसा ही हुआ। जो जज थे रिजवान गुमन साहब उस वक्त जज थे और वो बहुत खूबसूरत तरीके से बच्चों को जज कर रहे थे और
بہت مجھے ایک چیز وہاں سیکھنے کو بھی ملی, تو وہ چیز میں وجہ شیئر کر دوں کہ مقابلے کی نعتوں میں اور ویسے نعتوں میں بڑا فرق ہوتا ہے. اچھا, مقابلے کی نعت بہت سلو پڑھی جاتی ہے, بہت سکون سے ٹھہر ٹھہر کے پڑھی جاتی ہے, اور ویسے نعتیں ہم جو جیسے عام طور پر سنتے ہیں وہ اس طریقے سے ہوتی ہیں. تو بڑی ایک نئی بڑا مجھے مزہ آیا کہ ایک پروفیشنل لوگ ہیں اور بڑا انجوائے کر رہا ہوں تمام چیزوں کو. تو بچے انشاءاللہ میں سمجھتا ہوں کہ ہم سے زیادہ آگے جائیں گے انشاءاللہ. بچے من کے سچے, ہمارے ملک کے چھوٹے چھوٹے اچھے جو کہ میں کہتی ہوں کہ ہمارے ملک کا مستقبل ہے, اور ہر چیز میں پاکستان میں اتنا ٹیلنٹ ہے عریب کہ آپ دیکھیں تو ہماری زمین بڑی سرخیز ہے, بہت زیادہ, اتنا زیادہ ٹیلنٹ ہے. میں ہمیشہ کہتی ہوں وہ بچہ ہو, بڑا ہو, بوڑھا ہو, خاص کر کے کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جیسے میٹرو ون نیوز ہے تو ایک پلیٹ فارم ان لوگوں کو فراہم کیا کہ جو ڈیبیٹ کی نعتخوانی کیا کہ انہوں نے آڈیشنز دیے, اور اس میں سے آپ نے کچھ سلیکٹ بھی کیے ہوں گے موتی چن کے ہمارے لیے, جو کہ ہم انشاءاللہ عنقریب دیکھیں گے. لیکن بہت سے لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جن کو موقع نہیں ملتا, جن کی عمر جو ہے وہ گزر جاتی ہے اور وہ پھر بڑا عجیب سے ڈپریشن کا شکار ہو جاتے ہیں. ان کے لیے کوئی میسج وغیرہ دینا چاہیں گے کہ کیا زندگی, کیا وہ گلزار کس طرح سے بنائیں؟ زندگی گلزار آپ خود بناتے ہیں. تو کہتے ہیں نا دل کبھی بوڑھا نہیں ہوتا. بالکل. اور میرے پاس جو کیوریز آئی اس میں جو آخری جو ہمارے پاس ڈیبیٹر ایج, چونکہ حریرہ بھائی دیکھ رہے تھے, تو حریرہ بھائی نے کہا کہ اری بھائی ہم جو ہے وہ کوئی ایج نہیں رکھیں گے. ویری نائس. 6 سال کا 7 سال کا بچے سے آپ 50 سال کا بوڑھا بھی آ جائے, ہمیں مسئلہ نہیں ہے, وہ بھی آگے تقریر کا ہمیں کوئی ایشو نہیں ہے. ہمارے پاس جو آخری ایج آئی وہ 44 تھی, تو انہوں نے کہا کہ میں پارٹیسپیٹ کرنا چاہتی ہوں. میں نے کہا بسم اللہ آ جائیں. تو ہم نے انہیں بھی موقع دیں گے ہم انشاءاللہ. تو بولنے کی کوئی عمر نہیں ہے, جیسے سیکھنے کی کوئی عمر نہیں ہے ویسے بولنے کی کوئی عمر نہیں ہے. تو انشاءاللہ وہ لوگ بھی دکھیں گے جو بالکل ہی کم سن ہے, جو کوئی 4 کلاس میں ہے, 5 کلاس میں, اور بہت خوبصورت بول رہے ہیں, بہت فریکوینٹ بول رہے ہیں, اور بڑا مزہ آ رہا ہے ان کو سننے میں. اور وہ جب چھوٹے چھوٹے ہاتھ رہے بات کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ جناب والا ایسا ہوا, تو وہ بڑا ایک الگ ہی چیز ہے اور ایک چام ہے, ان کو سننے میں بڑا مزہ آ رہا ہے. بالکل, بہت اچھی بات ہے. ہم بھی سننا چاہیں گے انشاءاللہ عنقریب سحری ٹرانسمیشن میں, جو کہ کریں گے محمد عریب شیخ صاحب, اور ہم سنیں گے. اور میں چاہتی ہوں ناظرین آپ بھی جو ہے یہ سحری ٹرانسمیشن دیکھیں اور دیکھ کے جو ہے اس کو کامیاب بنائیں. عریب ہمارے ملک کا مستقبل ہے آنے والا انشاءاللہ. اور اس طریقے سے ہم جیسے فیوچر پلانز کیا ہیں عریب, یہ تو آپ نے رمضان ٹرانسمیشن انشاءاللہ آپ کی جو ہے وہ بہت زبردست جائے گی, ہماری ڈھیروں تمنائیں دعائیں آپ کے ساتھ ہیں, لیکن آگے ان فیوچر کیا کرنے والے ہیں؟ آنکھیں تمہارے ہاتھ پہ رکھے میں چل دیا, اب اس تم پہ منحصر ہے کہ کب دیکھتا ہوں میں. سبحان اللہ. تو ساری چیزیں میرے رب کریم کے ہاتھ میں ہے, جہاں وہ لے جائیں گے, جہاں وہ چیزیں کر دیں گے, ہم چلے جائیں گے. میں مطمئن ہوں, میں واللہ بہت مطمئن ہوں, کیونکہ وقت سے پہلے کئی حادثات سے لڑا ہوں, میں اپنی عمر سے کئی سال بڑا ہوں. تو میرے رب نے جو ہے وہ بہت کم عمر میں بہت چیزیں مجھے عنایت کر دی ہیں. میری خاصا اتنی عمر نہیں ہے, میں بار بار یہ کہتا ہوں میں سب سے جونیئر ہوں, اور جتنا بھی اسٹاف یہاں کام کر رہا ہے میں یہاں پر بھی سب سے جونیئر ہوں گا. چاہے تو شناختی کارڈ دیکھ لینا بھائی, واقعی میں ایسا ہی ہے. اور اس کے باوجود میرے رب نے اتنا نواز دیا تو میں بڑا شکر گزار ہوں. اور میں نے یہ چیز فیصلہ کیا ہوا ہے, جہاں چیز ہوگی, جہاں وہ کہیں گے چل دیں گے. مطلب پریشان نہیں ہوتے. بہت سے لوگ پریشان ہوتے ہیں اپنے فیوچر کو لے کے کہ کیا کرنا ہے آگے, چلو یہ رمضان ٹرانسمیشن تو ہو جائے گی, یا کوئی اور کسی بھی فیلڈ میں ہوتے ہیں, لوگ بڑے پریشان رہتے ہیں فیوچر کے لیے. بالکل. اور ہمارے یہاں تو یہ ہے کہ بڑے پریشان ہوتے ہیں, یار یہ چیز کر لی, اب آگے اس کو کاٹ کر کیسے جاؤں گا میں, اس کو ایسے کر کے کیسے جاؤں گا. تو دوسروں کے لیے آسانی کریں, کوشش کریں اپنے دوستوں کے ساتھ رہیں, اپنے احباب کے ساتھ رہیں. جس نے بھی اپنے دوستوں کو چھوڑا ہے, جس نے بھی اپنے احباب کو چھوڑا ہے, اپنے مخلص یاروں کو چھوڑا ہے, تو اس بیچارے کے ساتھ خواہ سیاست میں ہو یا سیاست میں ہو, سماجیات میں ہو, یا کہیں بھی ہو, آپ میرا اشارہ بہتر سمجھ سکتے ہیں. عوام بہتر فیصلہ کرنے والی ہے, لیکن دوستوں کو نہیں چھوڑنا. کہتے ہیں نا یار بھی راہ کی دیوار سمجھتے ہیں مجھے, میں سمجھتا تھا کہ میرے یار سمجھتے ہیں مجھے, لیکن واقعی یار سمجھتے ہیں. تو دوست جو ہوتے ہیں انہیں وہ بہت ضروری ہیں, اور مخلص دوست بہت ضروری ہیں, اور اپنے مشیر اچھے رکھیں. جیسے حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم جو ہے وہ مشیر تھے حضرت عثمان غنی کے. تو جب یہ تمام چیزیں ہوتی ہیں, جب وہ مشورے دیتے تھے تو کتنے بہتر کام ہوا کرتے تھے, اور جب ان لوگوں کے ساتھ لوگ تھے تو وہ کس طریقے سے, وہ ایک پورا پس منظر چیزیں ہیں. تو یہ ہے کہ اپنے ساتھ اچھے لوگوں کو رکھیں اور پازیٹیو وائبز رکھیں. آپ کرتے جائیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے, کوئی بڑی بات نہیں ہے کہ ایک جگہ سے اگر
کہیں اسپیچ میں فمبل آ جاتا ہے, کہیں کوئی ڈیموٹیویشن آ جاتی ہے, کوئی چھوڑ کے چلا جاتا ہے, کوئی کچھ کر دیتا ہے. تو اس کا ہرگز خاصا کا یہ مطلب نہیں ہے کہ سب کچھ ختم ہو گیا یا ہم جو ہے وہ تمام چیزوں کو ختم کر کے بیٹھ جائیں. بیٹھنا ہر کسی چیز کی دلیل نہیں ہے. اور میں ہمیشہ بچوں کو بھی یہی کہتا ہوں, اپنے مجھ سے بڑے جو ہیں میں ان کو بھی یہی کہتا ہوں, کبھی کبھار پتہ چلتا ہے نا یار وہ فلاں جو ہے وہ بڑے ہیں اور وہ جو ہے نا وہ اس طریقے سے کسی چیز سے گزر رہے ہیں, میں یہ کہتا ہوں ان اللہ مع الصابرین, اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. تو صبر کریں اور بہتر رزلٹ ملے گا, واللہ بہتر رزلٹ ملے گا. بھروسہ رکھیں, اگر نہیں ملے صبر کرنے سے تو آگے میرا گریبان پکڑ لیجئے گا, کیونکہ رب کریم جو صبر کرتے ہیں ان کو پسند فرماتا ہے نا. تو آپ بے فکر ہو کر چیزوں پہ صبر کرنا سیکھ لیں, اپنی غلطیوں کو ماننا شروع کر دیں. اگر کسی کا دل دکھ جاتا ہے, آپ کوئی مسئلہ نہیں, آپ آ کے سوری کر دیں, کسی سے کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے. آن ایئر کسی سے بات ہو جاتی ہے اس کو کہہ دیں, آف ایئر بہت سارے معاملات ہو جاتے ہیں, اور لائیو شوز میں تو اور بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں, جیسے یہ ابھی لائیو جا رہا ہے تو بہت سارے بیک پہ چیزیں ہو جاتی ہیں. تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, آپ نے ریلیکس کرنا ہے, آپ نے کہنا ہے ٹھیک ہے آپ بہتر ہیں, آپ خوش ہیں, آپ ٹھیک ہے. ہم وہ سوال تو پوچھتے ہی نہیں ہے نا کہ جو واقعی کارآمد ہے. ہم یہ پوچھتے ہیں بھائی کیا حال ہے, خیریت, تو اچھا ٹھیک ہے چلو اللہ حافظ. ہم یہ کرتے ہیں. پوچھنا ہی چاہیے بھائی کچھ کھایا ہے, کسی چیز کی ضرورت تو نہیں ہے تمہیں, یہ بتاؤ کوئی پریشانی تو نہیں ہے کہ مجھ سے ہو سکے گا تو میں کروں گا. بالکل ہمارے یہاں یہ چیز نہیں ہوتی. تو اس چیز کا فقدان ہے. میری دعا ہے اللہ پاک سے کہ اس پروگرام کے طفیل, اس پروگرام کے ذریعے سے اور آپ کے ذریعے سے خاص طور پر کہ یہ تمام چیزیں جو ہے وہ لوگوں تک پہنچیں گی اور وہ اس پہ عمل کرنا شروع کریں گے. اگر ایک بندہ بھی کرنا شروع کر دیتا ہے سمجھ لیں ہماری کامیابی ہے, ہماری کامیابی ہے. بالکل ہمارے شو کرنے کا مقصد ہی یہی ہے کہ لوگ جو ہے وہ عمل پیرا ہوں اور عمل پیکر ہوں, ان کو پتہ چلے کہ کیا چیزیں جو ہیں وہ کرنی چاہیے اور کس چیز سے. جیسے کہ آپ نے دوستوں کا ذکر کیا تو کہتے ہیں نا تخم تاثیر صحبت کا اثر, صحبت کا اثر اتنا زیادہ ضروری ہے. آپ اپنی صحبت سے دوستوں سے پہچانے جاتے ہیں. آپ جس طرح کے لوگوں میں بیٹھتے ہیں اور جس طرح سے آپ نے گفتگو کی, گفتگو کے معیار کو مد نظر رکھتے ہوئے مجھے ایسا لگا کہ کوئی کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی چیز سے ریلیٹ کرتی تھی وہ آپ کی بات. میں پہنچ گئی ہوں کیونکہ الحمدللہ اللہ پاک نے مجھے جو ہے وہ شرف حاصل کرا ہے کہ میں جو ہے وہ سمجھ جاتی ہوں. وہ کہتے ہیں نا اڑتی چڑیا کے پر تھوڑے بہت میں بھی گن لیتی ہوں. تو مجھے ایسا لگا کہ کوئی مسئلہ ہے, لیکن خیر آپ نے میرے ساتھ کسی کا مسئلہ نہیں ہے. میں تو باوانگ دول کہتا ہوں میرے ساتھ کسی کا مسئلہ نہیں. کسی کا مسئلہ ہے آ جائیں بھائی مجھ سے بات کر لیں. میرا تو کسی سے کچھ بھی نہیں ہے, نہ کسی اور کا مجھ سے ہوگا. مجھے الحمدللہ یہ پتا ہے. میں تو ایک جنرل بات کر رہا ہوں, ہوتا ہے یہ بات اب سننے کو ملتی ہے کہ یار ایسے ہوا فلاں نے میرے ساتھ ایسے کر دیا. تو میں ان کو بھی کہتا ہوں یار کر دیا نا ٹھیک ہے, اس کا عمل اس کے ساتھ ہے, اس کی چیزیں اس کے ساتھ ہے. آپ اپنی زندگی میں جیئیں, یقین کریں آپ چیزوں کو اگنور نظر انداز کرنا شروع کر دیں, ان چیزوں کو آپ بہت سکون میں رہیں. بالکل درگزر کریں گے تو زندگی آسان ہوگی, اور زندگی کو آسان بنائیں, اپنی بھی اور سامنے والے کی بھی جیئیں, اور خود سامنے والے کو بھی جینے دیں, خود بھی جیئیں. یہ ایسے ہی ہے. تو آپ کا بہت بہت شکریہ اریب, آپ ہمارے شو میں آئے اور آپ نے ہمارے شو میں آ کے, میرے ہر جو گیسٹ آتے ہیں میں ان سے کہتی ہوں 4 چاند لگا دیے, 7 چاند لگا دیے. آپ نے 99 چاند تو لگا ہی دیے اور پر نور ہمارے سیٹ کی فضا کر دی. انشاءاللہ جو ہے آپ کی سیری ٹرانسمیشن کے لیے ہماری ڈھیروں دعائیں آپ کے ساتھ کہ آپ ایک زبردست جو ہے ٹرانسمیشن پیش کریں ناظرین کو, اور ناظرین کو آپ کی باتوں سے اور آپ کی جو گفتگو سے, جس طرح میں جو ہے وہ آپ کی فین ہو گئی, تو لوگ جو ہیں وہ آپ کے فین ہو جائیں. اور اریب شیخ جو ایک نام ہے, جو ابھی بھی ماشاءاللہ نام ہے, ایک ماشاءاللہ بہت اچھا نام ہے, جو لوگ پھر سن کے پہچان جائیں کہ محمد اریب شیخ کی بات ہو رہی ہے. تو بہت بہت شکریہ آپ کا. بہت شکریہ. جی ناظرین, اسی کے ساتھ ساتھ ہمارے شو کا جو ہے بریک کا ٹائم آ گیا ہے, تو کہیں جائیے گا مت, دیکھتے رہیے مسکراتی صبح. لیکن اس سے پہلے شیف نورین کو بھول گئے آپ لوگ. شیف نورین نہیں آئیں گی کیا آج؟ ارے بھائی شیف نورین سے بھی آپ کی ملاقات کروائیں گے اور جانیں گے کہ آج کیا بنا رہے ہیں, کیونکہ رمضان کی آمد ہے, ایک بہت زبردست ریسیپی لے کے آئی ہیں آپ لوگوں کے لیے. تو کہیں جائے گا مت, دیکھتے رہیے مسکراتی صبح.